إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة الأنعام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین ملت، خطبہ مسنہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الانعام کی آیت نمبر 42 اور 43 پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں آیتوں میں انسان کی زندگی میں آنے والی مصیبتیں، تکلیفیں، پریشانیاں، ان کے اسباب اور علاج کے بارے میں بیان فرمایا ہے۔ زندگی ہے تو زندگی میں آزمائش کا آنا ضروری ہے، کیونکہ اللہ نے ہمیں یہ زندگی اسی کے لیے دی ہے۔ موت و حیات کے فلسفے کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الملک کی ابتدا میں ہی الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، واللہ جس نے موت و حیات کو پیدا کیا، مقصد اولین یہ ہے لیبلوکم، تمہیں آزمائیں، تمہاری آزمائش ہو۔ کس چیز کی آزمائش؟ کہ تم میں سے کون احسن عملا، کہ تم میں سب سے بہترین عمل کرنے والا کون ہے۔ تو آزمائش کا مقصد بھی نیک عمل ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بارہا بیان کیا کہ انسانوں کو سال میں 1-2 بار آزمایا جاتا ہے، ان کی زندگی میں تکلیفیں، مصیبتیں، پریشانیاں آتی ہیں۔ کیوں؟ تاکہ وہ اللہ کی طرف لوٹ کے آئے۔
अवला यरौना अन्नहुम युफ्तनूना फी कुल्लि आमिन मर्रतन औ मर्रतैन। सूरह तौबा में अल्लाह ने फरमाया कि ये लोग गौर व फिक्र नहीं करते हैं कि साल में कभी 2 मरतबा कभी 1 मरतबा इनको आजमाया जाता है, उसके बावजूद भी ये लोग तौबा इस्तिगफार नहीं करते हैं, बारगाह इलाही में रुजू नहीं होते हैं। और अल्लाह ताला ने सूरह सजदा में भी फरमाया वलनुज़िक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अकबर मिनल अज़ाबिल अदना मिनल अज़ाबिल अकबर। अल्लाह ताला ने कहा कि देखो, बड़े अजाब से पहले हम छोटे छोटे अजाबात से दो चार करते हैं। क्यों? ताकि तौबा करें, लौट के आए। मकसद है अमल कर लें। हमारी ये जिंदगी जो हमें मिली है, मकसद यही है कि हमारी आजमाइश होगी, और आजमाइश में हमें खरा कैसे उतरना है कि हर हालत में अल्लाह की शुक्रगुजारी हो। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में इसीलिए कहा गया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तने तनहा एक उम्मत थे। इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन कानितन लिल्लाहि हनीफा वलम यकु मिनल मुशरिकीन शाकिरन लिअनअमि इज्तबाहु व हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम तने तनहा एक उम्मत थे, कानित उम्मत। कैसे? कानित उम्मतन कानितन लिल्लाह, यानी हर हालत में अल्लाह की शुक्रगुजारी करने वाले, हर हालत में अल्लाह की ताबेदारी करने वाले, उसको कानित कहा जाता है। शाकिर, हर हालत में अल्लाह की शुक्रगुजारी करने वाले। तकलीफ आए खंदा पेशानी के साथ कबूल करें, अच्छाइयां आए अल्लाह की शुक्रगुजारी करें, और बुरी हालतों में भी अल्लाह की इबादत और नेक आमाल में डटे रहें। यह असल मकसद है। हजरीन, अगर हम अपनी जिंदगी को देखें, अल्लाह ने हमारे बाप आदम अलैहिस्सलाम को और माँ हव्वा अलैहिस्सलाम को इस धरती पे पैदा नहीं किया। कहां पैदा किया है? आसमान में, है ना। अल्लाह ने ऊपर पैदा किया। हम ना यहां पैदा किए गए और ना ही यहां अपनी मर्जी से आए, फिर हमें यहां भेजा गया, फिर ना हम यहां पर अपनी मर्जी से रहेंगे, है ना। ये आपने सोचा है? अल्लाह ताला ने हमारे बाप आदम अलैहिस्सलाम और माँ हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में पैदा किया। जन्नत में पैदा करने के बाद अल्लाह ने उनको वहीं पर रखा। हमारे माँ बाप का असल घर जन्नत है। घर वापसी की फिक्र हमें होनी चाहिए। माँ बाप की प्रॉपर्टी हासिल करने की कोशिश और जुस्तजू में लगना चाहिए कि हमारे माँ बाप की असल प्रॉपर्टी कौन सी है? वो है जन्नत। अल्लाह ने उन्हें पैदा वहीं किया, वहीं पर रखा, फिर उनसे थोड़ी खता हो गई, गलती हो गई, चूक हो गई, अल्लाह ताला ने उसकी पादाश में भेज दिया इस दुनिया में सजा काटने के लिए। अगर ये अच्छे बन गए, रब को राजी कर दिए, तो उस जन्नत में वापसी, और अगर अच्छा नहीं बने तो उससे खतरनाक जेल में डाला जाएगा, और वो है जहन्नम। और इसी को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम शरीफ की हदीस में यूं बयान फरमाया, अद्दुनिया सिजनुल मोमिन व जन्नतुल काफिर। दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, काफिर के लिए जन्नत नुमा है। क्या मतलब है? अहले इल्म ने उसकी बहुत सारी तशरीहात किया है। उनमें से एक ये है जो मैंने अभी बयान किया है। एक इंसान अपने घर में था, एक तशबीह, जिसको सिंबॉलिक सेंटेंस कहते हैं, एक तशबीह है। एक सूरत को दूसरी सूरत से तशबीह दी गई है, और वो सूरत क्या है? एक आदमी अपने घर में था, आराम से था, गलती और चूक उससे हो गई, जुर्म की पादाश में पुलिस वालों ने उठा के उसको कैद खाने में डाल दिया। कैद में जाके अच्छा बन गया, सजा काटने के बाद फिर घर वापसी। और अगर कैद खाने में भी अच्छा नहीं बना और गलतियां करने लगा, जुर्म पे जुर्म करता गया, तो उससे खतरनाक जेल में उसको डाला जाता है। यही मिसाल है मेरे भाइयों। हमारे माँ बाप
کو अल्लाह ताला ने अपने घर में रखा हुआ है जन्नत। उनसे खता हुई, गलती हुई, चूक हुई, कैद खाने में डाल दिया। अद्दुनिया सिजनुल मोमिन, मोमिन के लिए कैद खाना है, कैद खाने में डाल दिया गया। यहां अच्छे बन जाएंगे तो घर वापसी होगी। और उसी को अल्लाह तबारक तआला ने बयान फरमाया कि जो लोग यहां पर इस्तिकामत के साथ रहेंगे, डटे रहेंगे, जमे रहेंगे, फरिश्ते उनके हक में बेहतरीन दुआएं देते हुए जन्नत की बशारत देंगे और कहेंगे इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तद्दऊन नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम। यकीनन वो लोग जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, उस पर डट गए, जब गए, तकलीफें आए, परेशानियां आए, अच्छी हालतें हो, बुरी हालतें हो, कुशादगी हो, फरावनी हो, तंगहाली हो, तंगदस्ती हो, बीमारियां हो, आफियत हो, हर हालत में वो डटे रहे, जमे रहे, अल्लाह के रास्ते को कभी छोड़े नहीं है। सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, फरिश्ते उन पर नाज़िल होंगे, फरिश्ते कहेंगे कि खौफ ना करो, गम ना करो, और वो जन्नत जिनका तुमसे वादा किया जाता रहा, उस जन्नत के बदले तुम खुश हो जाओ। हम दुनियावी जिंदगी में तुम्हारे दोस्त थे, आखिरत में भी दोस्त रहेंगे, और तुम्हारे लिए उस जन्नत में वो सारी चीजें मयस्सर है जो तुम्हारे दिल में ख्याल आए, जो भी तुम मुतालबा करो, और ये रब की तरफ से मेहमान नवाजी होगी, नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम। यानी अल्लाह ताला उस घर में फिर हमारे लिए मेहमान नवाजी का सामान तैयार कर रखा है। और अल्लाह ताला ने सूरह फजर की आखिरी आयतों में तो बड़ी वसाहत के साथ फरमाया, घर वापसी के ताल्लुक से फरमाया, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मरदिय्या फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ऐ नफ्स मुतमइन्ना, ऐ नफ्स मुतमइन्ना, तू आजा, तुझसे तेरा रब राजी है, तू भी रब से राजी है, आजा मेरे नेक बंदों में दाखिल हो जा और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। वो जन्नत जहां से तुझे निकाल दिया गया था, जुर्म की पादाश में कैद खाने में डाल दिया गया था, तूने कैद खाने में जाके हमको राजी किया है। रादियतम मरदिय्या फदखुली फी इबादी, मेरे नेक बंदों में दाखिल हो जा, वदखुली जन्नती, और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। हाज़रीन, ये है अहादीस और आयतों के दरमियान आपसी ताल्लुक, रब्त, ज़ब्त और ये रिलेशन है। याद रखिए मेरे भाइयों, अब हमारी जिंदगी का सारा मकसद ही है कि हम अपने नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना कैसे बना सकते हैं। नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बना देंगे तो इस नफ्स को दोबारा घर वापसी का मौका मिलेगा, और अगर हमने इस नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना नहीं बनाया, वहां जाने का मौका नहीं मिलेगा। हमारा ये जिस्म दो चीज़ों का मुरक्कब है। एक है ये जिस्म जिसको आखिरकार मिट्टी पे जाना है, मिट्टी से इसको बनाया गया है, और एक है रूह जिसको अल्लाह ताला ने अपने पास से भेजा है, और उसको भी ताकत और कुव्वत देना पड़ेगा, तब जाके वो अल्लाह के पास पहुंच पाएगी। ये जिस्म, इसकी हर ज़रूरत मिट्टी पे है, आखिरकार मिट्टी पे जाना है, और खुद चल के नहीं जा सकती है, लाश को कंधा दे के ले जाना पड़ता है, कब्र में डालना पड़ता है। रूह भी खुद ब खुद जाएगी नहीं, रूह अल्लाह के पास से आई है, और रूह को भी ताकत और कुव्वत देना पड़ेगा, तब जाके वो अल्लाह के पास पहुंचेगी। आपने वो हदीस बारहा सुनी है कि इंसान जब इस दुनिया के आखिरी मरहले पे होता है तो उसको या तो नेक इंसान है तो अच्छे फरिश्ते बेहतरीन लिबास में आकर जन्नत के लिबास में खुशबूदार मुअत्तर उसकी रूह को ले जाते हैं, आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और उसके बाद उसको ऊपर इल्लियीन में रख दिया जाता है, क्योंकि इस रूह को, इस नफ्स को ताकत और कुव्वत दी गई है, नफ्स मुतमइन्ना बनाया गया है। और वो नफ्स, वो रूह जिसको ग़िज़ा नहीं दी गई, जिसको ताकत नहीं दी गई है, जाहिर सी बात उसको ऊपर जब ले जाया जाएगा, वहां से उसको फेंक दिया जाएगा, और वो नीचे मिट्टी के नीचे
सिज्जीन में उसको कैद कर दिया जाएगा, क्योंकि इसके अंदर ताकत नहीं है, ऊपर जा नहीं सकती है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना कैसे बना सकते हैं। ये बहुत जरूरी है मेरे भाइयों। नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाएंगे तो ये नफ्स अल्लाह के यहां जन्नत में घर वापसी हो सकती है, वरना नहीं। और हमारी जिंदगी का यही मकसद है। लेकिन हमने अपने आप के बारे में ये सोच लिया कि अल्लाह ने हमें यूं ही पैदा किया। अल्लाह तबारक तआला ने सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 15, 16 और 17 में फरमाया, अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआला अल्लाहुल मलिकुल हक ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यदउ मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहु बिह फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बि इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून। याद रखिए मेरे भाइयों, अल्लाह ने क्या पते की बात बताई, हमें याद दिलाया। कहा अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, ऐ लोगों क्या तुमने ये सोच लिया कि अल्लाह ताला ने तुमको यूं ही बेकार पैदा किया है, अबस पैदा किया, बेकार बेमकसद पैदा किया है? हरगिज नहीं। व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, और तुम मेरी तरफ लौट के नहीं आओगे। ये मकसद है, ये मकसद है कि तुम लौट के मेरी तरफ आना है। हम दुनिया आए हैं हमेशा रहने के लिए नहीं, बल्कि जाने के लिए है, और जाके कभी वापस आना नहीं है। यहां आके कभी रहना नहीं हमेशा, और जाके कभी वापस आना नहीं है, और पाई पाई का हिसाब चुकाने के लिए मौत आनी है। अल्लाह ने फरमाया सूरह आल इमरान में, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िया अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। क्यों? व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, मौत के बाद ही तुम्हारे किए धरे का हर एक का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम, यहां दुनिया में हर मुजरिम को बराबर की सजा नहीं मिलती है, हर मुजरिम को, हर गुनहगार को हर एक की सजा नहीं मिलती है, और हर नेकोकारों को भी हर चीज की जजा भी नहीं मिलती है। हर एक किए धरे का पूरा पूरा बदला मिलेगा आखिरत में, और उसके लिए मौत का आना जरूरी है। मौत जिंदगी के खातिमे का नाम नहीं है, मौत से तो हमेशा की जिंदगी की शुरुआत का नाम है। मौत से हमेशा की जिंदगी शुरू हो जाती है, और वहां जाकर हर एक को उसके किए धरे का बदला दिया जाएगा। असल कामयाबी क्या है? असल कामयाबी क्या है? फमन ज़ुहज़िया अनिन नार, जिसको नारे जहन्नम से बचा लिया गया, वो उदखिलल जन्ना, और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़क़द फ़ाज़, तो वो कामयाब हो गया। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया की जिंदगी धोखे का सामान है, धोखा है। लिहाजा तुम इस धोखे में मत पड़ा करो, बल्कि अल्लाह की तरफ लौट के आ जाओ। अल्लाह की तरफ लौटने के लिए नेक अमल कर लिया करो, ये असल मकसद है। हाज़रीन, दुनिया में जितने तालीम का सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, इसको जरा गौर से सुनिएगा। मैं एक अहम पैगाम आपको देना चाह रहा हूं उम्मत के नाम, खास तौर से नौजवानों के नाम। दुनिया में जितने तालीमी निज़ाम और सिस्टम है, दीनी तालीम छोड़कर सबका मकसद, मैंने तकरीबन बहुत सारे स्कूलों में, कॉलेजेस में जाकर स्टूडेंट से पूछा कि तुम्हारी एजुकेशन का, तालीम का मकसद क्या है? तो हर एक के अंदर यही है कि दुनिया, एक बहुत बेहतरीन ड्यूटी मिल जाए, नौकरी मिल जाए, जॉब मिल जाए, बिजनेस सेटल कर लो और सक्सेस हो जाओ। उनके पास सक्सेस का मेयार है दुनिया हासिल कर लेना, दुनिया में बेहतरीन नौकरी मिल जाना, दुनिया में बेहतरीन बिजनेस सेट हो जाना। ये समझते हैं कि असल कामयाबी शरीयत की निगाह में ये असल कामयाबी नहीं है। इन सब को छोड़ के जाना है। असल कामयाबी फमन ज़ुहज़िया अनिन नार व उदख़िलल जन्नह, जो नारे जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वही असल में कामयाब हुआ है। लेकिन ये जो दुनिया के तालीम का निजाम है, इसमें ये मकसद नहीं है, कहीं नहीं है, कहीं ये टारगेट नहीं है, ये मकसद नहीं है। अब बताइए कि उम्मत मुस्लिमा में से
सिर्फ 3% या 2.5% लोग मदारिस का रुख करते हैं और 97% कहां जाते हैं? स्कूलों में जाते हैं। अगर स्कूलों में सिर्फ यही निसाब पढ़ाया जाए तो क्या बनेंगे? बेदीन और एथिस्ट नहीं बनेंगे तो और क्या बनेंगे? दुनियादार नहीं बनेंगे तो क्या बनेंगे? क्या हम इसी के लिए पैदा हुए? खाए पिए जिंदगी खत्म कर दें? अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के बारे में कहा ये जानवरों से बदतरीन है, जानवरों से बदतरीन है। कहा कि याकुलूना कमा ताकुलुल अनआम, जैसे जानवर खाते पीते हैं। वयतमत्तऊन, का वो लोग जो काफिर हुए हैं बस मौज मस्ती फायदा उठाते हैं, दुनिया के मालो मता से खाते पीते हैं जैसे जानवर करते हैं, खाते पीते हैं। क्या यही मकसद है? इसी के लिए अल्लाह ने हमें भेजा है। हमारी जिंदगी का क्या मकसद है? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ताला ने सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 56 में फरमाया कि हमने जिन्नात और इंसान को पैदा किया महज मेरी इबादत के लिए। तौहीद के साथ अल्लाह की इबादत करना यही मकसूद है, याद रखिए। और इबादत करके अल्लाह को राजी करेंगे, अल्लाह को राजी कर देंगे, अल्लाह हमसे राजी। अब हम अल्लाह से राजी हो जाएं तो हमारा ये नफ्स मुतमइन्ना बन जाए और उसको जन्नत वापस मिल जाए। ये मकसद है। बहुत मुख्तसरन मैं आपको ये बताना चाहता हूं, बहुत शॉर्ट में और घुमा फिरा के नहीं, सीधे साधे अंदाज में, कि अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया के लिए पैदा नहीं किया, ना इस दुनिया में हमको पैदा किया। अल्लाह ने हमारे माँ बाप आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को ऊपर आसमान में जन्नत में पैदा किया है, वही हमारी पैदाइश की जगह है, जाए पैदाइश है। हाँ, हमारे याद रखिए हमारे जो बर्थ प्लेस वही है, वहां है और वही हमें लौट के जाना है। गलती की वजह से सजा काटने के लिए दुनिया में भेजा गया है और यहां हमें सही तरीके से अगर हम रब को राजी कर देंगे, और रब को राजी करने के लिए रब का हक अदा करना है। रब का हक यही है कि सिर्फ इबादत तौहीद के साथ रब का हक अदा कर दिया करो, और उसके लिए हमें इस नफ्स को मनवाना पड़ेगा, क्योंकि इस नफ्स में अल्लाह ताला ने दोनों तरह की चीजें रखी है, खैर और शर, और यही हमारी आजमाइश है। वनफ्सिन वमा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा। अल्लाह ने इस नफ्स की कसम खाई है, फरमाया वनफ्सिन वमा सव्वाहा, इस नफ्स की कसम और उस जात की कसम, यानी अल्लाह ने खुद अपनी जात की कसम खाई कि जिस जात ने इस नफ्स को बनाया है, बराबर किया है। फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, और इस नफ्स में फिस्क व फुजूर भी वदियत कर दी है, तकवा परहेज़गारी नेकोकारी को भी अल्लाह ताला ने दाखिल कर दी है। दोनों है। वहदैनाहुन नजदैन, दो रास्ते हमने दिखा दिए हैं, नेकी और बदी दोनों रास्ता है। नबी ने भी फरमाया कि देखो इम्मा इलल जन्ना व इम्मा इलन नार, मरने के बाद दो ही रास्ता है, या तो जन्नत का रास्ता या जहन्नम का रास्ता। अल्लाह ने भी कहा हदैनाहुन नजदैन, खैर और शर के दो रास्ते हमने दिखा दिए हैं। अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम किसको ऑप्ट करते हो। अल्लाह ने रोका तुमको? कोई कह सकता है कि चोर कहता है कि चोरी करना मेरे नसीब में लिख दिया, मैं कर रहा हूं, मेरा क्या कसूर है। नमाज के लिए किसी को बुलाया जाए तो अल्लाह तौफीक देगा तब जाऊंगा, क्या मतलब है? अल्लाह की तरफ आप ये निस्बत करना चाहते कि अल्लाह आपको तौफीक नहीं दे रहा है। कुछ लोग क्या कहते हैं मालूम है? बहुत बड़ा जुमला है, अल्लाह मुझे झूठ ना बुलवाए। अरे बेवकूफ कहीं का, मतलब क्या बोलना चाहता है तू? अल्लाह की तरफ गलत चीज की निस्बत कर रहा है कि अल्लाह ताला तुझसे झूठ बुलवाएगा? नहीं, ये तो तेरा अमल है, अल्लाह नहीं है। याद रख कि अल खैर कुल्लुहु, तमाम तरह के खैर ये अल्लाह की तरफ से हैं, व शर्रु लैसा इलैक यमिन, अल्लाह की तरफ से ये शर की निस्बत अल्लाह की तरफ नहीं करना चाहिए। लोग क्या कहते मालूम है? अगर कोई ना काम ना करना हो तो कहते इंशाल्लाह देखेंगे। नौज़ुबिल्लाह, अल्लाह के नामों का गलत इस्तेमाल मत करो, अल्लाह के नामों के जरिए से इस्तेहसाल मत किया करो, अल्लाह की चीजों के जरिए से लोगों को ठगो मत। ये मुनाफिकाना रवैया है। इत्तखदु ऐमानहुम जुन्नह, अल्लाह के नाम को, कसमों को, रस्मों को ये लोग ढाल बनाते हैं अपने गलत कार्यों के लिए। ऐसा मत किया करे, ऐसा नहीं है, हमने गलत ये किया है। अल्लाह ने तुम्हारे नसीब में क्या लिखा तुमको पता नहीं है। तुमको किसने रोका है कि चोरी छोड़ के तुम कल से अच्छा हो जाओ? किसने तुमको रोका है कि तुम नरम गरम बिस्तर छोड़ के आके नमाज के लिए आ जाओ?
کس نے روکا ہے؟ نہیں روکا ہے نا. دونوں راستہ اور آپ کو بیچ میں رکھ دیا گیا ہے. یہ آپشن جو اللہ نے آپ کو دیا ہے, یہ اختیار جو اللہ نے دیا ہے, اسی اختیار کے بارے میں سوال ہوگا. لیکن غلط چیزوں کے بارے میں اور غلطیوں سے, گناہوں سے استدلال یہ صحیح نہیں ہے. معصیتوں سے استدلال صحیح نہیں ہے. اس لیے ہر آدمی سوچتا کہ بھائی میرے نصیب میں اللہ نے لکھ دیا. نہیں, نصیب میں کیا ہے اللہ تعالیٰ جو لکھا تجھے پتا نہیں ہے. ہمارا اور آپ کا کام کیا ہے؟ یہ آزمائش کے طور پر اللہ نے ہمارے اس نفس میں رکھ دیا ہے. تقوی پرہیزگاری بھی ہے, فسق و فجور بھی ہے. اب ہماری ذمہ داری ہے قد افلح من زکاہا, کامیاب وہ ہو گیا جس نے اس نفس کو پاک صاف کر دیا ہے شرک و بدعت و خرافات سے, کفر سے, الہاد سے, بربریت سے, ظلم و زیادتی سے, غلط کاموں سے, دھوکہ سے, چغل خوری سے, چوری ڈکیتی سے, ہر طرح کے غلط کام سے. جب اس نفس کو پاک کرے گا, قد افلح, وہ کامیاب ہو گیا. قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, وہ آدمی ناکام و نامراد ہو گیا جس نے نفس کی ہر بات سن لی, ہر بات مان لی ہے. یہاں آپ کو منمانی زندگی اگر چاہیے, آخرت میں منمانی زندگی نہیں ملے گی. یہاں اگر آپ نے رب شاہی زندگی گزاری تو وہاں پر من چاہی زندگی ملے گی. ہاں, یہاں اگر آپ نے من چاہی منمانی زندگی گزار دی تو آخرت میں منمانی اور من چاہی زندگی نہیں ملے گی. یہاں اگر آپ نے رب شاہی, رب کو بادشاہ مان کر رب کی مرضی کے مطابق عمل کیا ہے تو یاد رکھو وہاں تمہیں منمانی زندگی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَحِيمٍ. وہاں جنت میں تمہیں ہر طرح کی وہ نعمتیں مل جائیں جو تمہارے دل میں آئے, جو بھی خیال آئے, ہر چیز وہاں مل جائے, ہر طرح کی خواہشوں پوری ہو جائے. وہاں کوئی ایسی خواہش نہیں ہوگی جو پوری نہ ہو. ہر طرح کی منمانی من چاہی زندگی مل جائے گی. شرط یہ ہے یہاں پر اس نفس کو کچلو. یہاں اپنے ہر چیز پوری کر لی, وہاں بھی ملنے والی نہیں ہے. یہی ہماری آزمائش ہے. اور جو انسان اس نفس کو نفس مطمئنہ اس معنی کر کے بنا دے گا, یعنی ہمارے اس نفس کے اندر بہت ساری خرابیاں ہیں مگر اچھائیاں بھی ہے. انسان اگر نیک بن جائے فرشتوں سے بھی آگے بڑھ جائے, برا بن جائے تو شیطان بھی شرما جائے, یہ تو مجھ سے بھی آگے بڑھ گیا ہے. یاد رکھیے ہماری ذمہ داری یہ ہے شیطانی اوصاف کو کنٹرول کر کے ہم کیسے اس نفس کو نفس مطمئنہ بنا سکتے ہیں. اور نفس مطمئنہ جب بن جائے وہ گھر واپس سے ہو جائے گی. یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے نفس مطمئنہ, ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. سبحان اللہ, کہ موت کے وقت میں یہ بشارت مل جائے کتنی بڑی بات ہوتی ہے. اسی لیے ایک انسان جب موت کے وقت میں ان بشارتوں کو دیکھتا ہے دنیا سے بیگانہ ہو جاتا ہے اور وہ پریشان نہیں ہوتا ہے, آخرت کو فیس کرنے کا اس کو ڈر نہیں ہوتا ہے, دنیا چھوڑنے کا اس کو غم نہیں ہوتا ہے. حاضرین گرامی, ہماری زندگی کا مقصد یہی ہے, خلاصہ کلام ہی ہوا. اور اسی کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار آزماتا ہے, ہم کو بھولا بسرا سبق یاد دلاتا ہے. میں نے خطبہ میں سنا کے بعد جو آیتیں پڑھی تھی سورۃ الانعام کی آیت نمبر 42 اور 43, اللہ نے یہی فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ, اے نبی ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے امتوں میں بہت سارے رسولوں کو بھیجا ہے. اس کے بعد فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ, ہم نے ان کو تنگ حالی, پریشانی, بہت ساری مصیبتوں میں مبتلا کیا ہے. کیوں؟ لعلہم یتضرعون, تاکہ وہ آوازاری کریں, روئیں, گڑ گڑائیں, دعا کریں. فلولا, اللہ نے فرمایا کہ دیکھو جب ان کو یہ اللہ کی طرف سے کچھ عذاب اور تکلیف پریشانی جب آئی ہے, فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا, کیوں یہ لوگ اللہ کی طرف رجوع نہیں کیے, توبہ استغفار کیوں نہیں کیے, اللہ کی بارگاہ میں کیوں رجوع نہیں ہوئے. یعنی تکلیفیں بھی جو آ رہی ہے نا, آدمی سوچتا میں نے کیا بگاڑا تھا کہ مجھے اتنی تکلیف. نعوذ باللہ, آپ کی دنیا بھی برباد, آخرت بھی برباد ہو گئی. اللہ تو ہمیں سبق یاد دلانا چاہتا ہے. یاد رکھیے یہ جو تکلیفیں آتی ہے نا, یہ ہمیں سبق سکھانے کے لیے. شاعر کہتا ہے نہ دے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو,
نہ دے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو. یہی حوادث ہمیں ہر گام بیدار کرتے ہیں. ہر وقت بیداری کے لیے تکلیف مصیبت پریشانی آئی ہے. اللہ کا یہ فرمان ہے تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے. وما اصابکم من مصیبہ, جو بھی مصیبت تم کو ملتی ہے یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے. یہ سوچیں مومن کی یہ سوچ ہوتی ہے. اس کو تکلیف پریشانی آئی, شاید مجھ سے کوئی خطا ہو گئی, کوئی غلطی ہو گئی, اللہ تبارک تعالیٰ مجھ کو اپنی غلطیوں کی سزا دے رہا ہے, مجھے توبہ استغفار کرنا چاہیے, لوٹنا چاہیے, آوازاری کرنا چاہیے. اور دوسروں کو مصیبت میں مبتلا دیکھیں تو یہ سوچنا چاہیے اللہ اس کے مقام کو اونچا کر رہا ہے. ہماری سوچ کیا جانتے ہیں؟ ہم اگر اپنے آپ کو مصیبت میں مبتلا دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ مجھے آزما رہا ہے. نہیں, یہ سوچو کہ اللہ مجھے گناہوں کی سزا دے رہا ہے, میں گنہگار ہوں. اور اگر دوسروں کو ہم دیکھتے مصیبت میں مبتلا, بڑا تھا, یہ کیا وہ کیا, رہیں گا, ہاں اب دیکھو اللہ تعالیٰ دے رہا مزہ, اعوذ باللہ. نہیں, آپ عالم الغیب نہیں ہیں. سلف کا یہ طریقہ ہوتا تھا. سلف صالحین اپنے آپ کو مصیبت میں مبتلا دیکھ کر یہ سوچتے کہ ہماری گناہوں کی پاداش میں ہیں, ہمیں گناہوں سے توبہ استغفار کرنا چاہیے. اور دوسروں کو مصیبت میں مبتلا دیکھ کر یہ سوچتے اللہ تعالیٰ ان کے مقام کو اونچا کر رہا ہے, درجات کو بلند کر رہا ہے. اور مصیبت کو یاد رکھیے, آپ اس معنی کر کے لیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث سن لے اور خلاصہ کلام میں آ کے بات ختم کرتے ہیں. حدیث ہے, نبی نے فرمایا کہ ان للعبد ان اللہ منزلہ, اللہ تعالیٰ ایک بندے کو اللہ کے پاس ایک اونچا مقام دینا چاہتا ہے, جنت میں اونچا مقام دینا چاہتا ہے. اور اس کی نیکیاں کچھ کم ہوتی ہے, لیکن اللہ چاہتا ہے ارحم الراحمین, نہیں میرے بندے کو وہی مقام دینا ہے, لیکن اتنی نیکیاں نہیں ہے, بندے کو پتا نہیں ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ ابتلاہ قبل موتہ, اس کی موت سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کو مصیبت میں مبتلا کرتا ہے. فی نفسہ و مالہ و والدہ, یا تو اس کے اپنے نفس کی مصیبت, یا اس کے مال و دولت کی مصیبت, یا اس کے آل و اولاد کی مصیبت میں مبتلا کرتا ہے. ان میں وہ صبر کرتا ہے, پل پل صبر, اس کو پل پل عبادت کا ثواب اللہ دیتا ہے اور اس مقام تک اس کو پہنچا دیتا ہے. سبحان اللہ, اللہ ارحم الراحمین ہے. کل قیامت کے میدان میں دوسری حدیث سن لے, لتمنى اہل العافیہ, عافیت میں رہنے والے لوگ یہ تمنا کریں گے, جو لوگ مصیبت میں تھے, پریشانی میں تھے, بیماری میں تھے, تکلیفوں میں تھے, اللہ تعالیٰ ان کو اتنا بڑا اجر دے گا, اتنا بڑا ان کو انعام دے گا کہ عافیت میں رہنے والے لوگ تمنا کریں گے کاش لو ان جسدہ قرد بالمقارید, کاش کہ اس کے جسم کو بھی قینچیوں سے چھلنی کر دیا گیا ہوتا. اللہ اکبر, اللہ حفاظت فرمائے. یاد رکھیے اللہ کی مشیت میں, اللہ کی حکمت میں بڑی حکمتیں پنہا ہوتی ہے. مومن پریشان نہ ہو کسی بھی حالت میں, چاہے اس کے جان مال کی نقصان ہو, چاہے اس کے آل و اولاد کے نقصان ہو, چاہے اس کے مال و دولت کے نقصان ہو, یا کسی بھی طرح کی آزمائش ہو. آپ ان کو سمجھے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ذریعے سے مجھے اجر دے گا. کبھی آہ و بکا نہ کریں, گلا شکوہ نہ کریں, اللہ کے لیے خندہ پیشانی کے ساتھ قبول کر لے. خلاصہ کلام سن لے, اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, ایمان والو صبر اور صلاۃ کے ذریعے اللہ کی مدد حاصل کرو. مصیبتیں ہیں اور نمازی بن جاؤ. اللہ کے خاطر اگر آزمائش ہو, دین و ایمان کے خاطر آزمائش ہو, اور دیندار بننا, دین بیزار نہیں بننا ہے. اور یاد رکھیے اللہ کی آزمائش کیسے ہوتی ہے, کہا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ہماری آزمائش ان ساری باتوں میں ہوگی, لیکن ہمیں صبر مجبوری نہیں, صبر مسروری ہونی چاہیے. فاصبر صبرا جمیلا, صبر جمیل وہ ہے کہ مصیبت میں ہم کو مسکرانا چاہیے, اللہ کے قضا قدر پر راضی ہونا چاہیے, اور اسی کو نفس مطمئنہ کہا جاتا ہے. اللہ کے ہر فیصلے پہ مطمئن ہو,
ہر حالت میں اللہ کی عبادت کریں، اللہ کے یہاں گھر واپسی کا موقع ملے گا۔ شاید میں سمجھانے میں آپ کو کامیاب ہو گیا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ دے، نیک توفیق عطا فرمائے، کئی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمائے، جو یہ موجود اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے خوشیوں کی زندگی عطا فرمانا، پریشانیوں سے نجات عطا فرما دینا، اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفائی کلی عطا فرمانا، بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دینا، برسر روزگار لوگوں کی روزگاری میں برکت عطا فرما دینا، بے اولاد کو اولاد کا سہارا دے دینا، بے اولاد کو اولاد کا سہارا دے دینا، اور صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا، مقروض کی قرض کی ادائیگی کے لیے راستہ نکال دینا۔ اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے جو آپ کے یہاں پر موجود اللہ تیرے خزانوں سے ہم سب کو مالا مال فرمانا، دلوں کی جائز مرادوں کو تو اپنی شان سے نواز دینا، آمین۔ جب تک دنیا میں رکھنا، ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر ہو، قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے حشر کے میدان میں حوض کوثر سے پینا نصیب فرمانا، نبی کی شفاعت و رفاقت کے ساتھ جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔